इस्लामिक हिस्ट्री चैनल के मौजूद नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, साइंस ने भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता पूछ रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल खुला में थूकने से क्यों मना फरमाया? आज की जदीद साइंस तहकीक ने फरमूदात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकानियत को साबित कर दिया है। नाजरीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस्लामिक हिस्ट्री चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोस आपको बिला ताख़ीर मिलती रहें। नाजरीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर, इशराक, असर, मगरिब और इशा के दौरान सोने से बाज रहा करो। आज क्या है कि करे अर्ज पर डिस्कवर साइंस ने मेडिकल फजर और इशराक के दौरान ऑक्सीजन की मकदार में बहुत कम होती है। अगर हम इस वक्त सो जाएं तो हमारी तबीयत में बोझलपन आ जाता है। हम आहिस्ता आहिस्ता चिड़चिड़े और बेजार हो जाते हैं। असर से मगरिब और मगरिब से इशा के दरमियान ऑक्सीजन कम से कम तर होती चली जाती है। हम अगर इस वक्त सो जाएं तो हमारा जिस्म ऑक्सीजन की कमी का हो जाता है और हम 10 मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। इन 10 बीमारियों में दमा भी शामिल होता है। लिहाजा ये औकात सोकर ना गुजारें, अपनी आप ज़िंदगी सेहतमंद रहेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बदबूदार गंदे लोगों के दरमियान ना बैठा करो। ये हुक्म भी हिकमत रखती है, जबकि डिप्रेस से लबालब बदबू इंसान को खुशबू हमारी तवानाई में इजाफे का बास बनती है। इंसान अगर रोज़ाना 10 मिनट बदबूदार और गंदे लोगों में बैठना शुरू कर दे तो ये इनका शिकार हो जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद इसीलिए हमें बदबूदार लोगों से परहेज़ का हुक्म दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन लोगों के दरमियान ना सोएं जो सोने से पहले बुरी बातें करते हैं। ये फरमान भी हिकमत के ऐन मुताबिक है। आज साइंस ने क्या कि नींद से कबल हमारी आखिरी गुफ्तगू हमारे डिस्कवर ख्वाबों का मौजू होती है और ये ख्वाब हमारे अगले दिन तय करते हैं। हम अगर बुरा सुनकर सोएंगे तो हम मूड का परे ख्वाब देखेंगे और हमारे बुरे ख्वाब हमारे आने वाले दिन के मुताबिक गुजरते हैं। मूड ख्वाबों के तय करदा, चनाचा नींद से कबल हमारी आखिरी महफिल अच्छी होनी चाहिए तो ही हमारा अगला दिन अच्छा गुजरेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाएं हाथ से ना खाओ। साइंस हमारे दिमाग के दाएं और ये फरमान भी ऐन बाएं हिस्से मस्बत और मनफी होते हैं। यानी जब हम दाएं हाथ से खाते हैं तो हमारी सोच मस्बत होती है और जब हम अपने बदन को बाएं हाथ से खिलाते हैं हमारी मनफी सोच ताकतवर होती चली जाती है। आप मुशाहिदा कर लें, आपको बाएं हाथ से खाने वाले अक्सर लोग मनफी मिलेंगे। ये हमेशा आपको शको शबात, गीबत और दूसरे को नुकसान पहुंचाते नजर आएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुंह से खाना निकाल कर ना खाओ। तहकीक से इस फरमान की भी हिकमत सामने आती है। हमारे मुंह से 10 करोड़ से 1 अरब तक बैक्टीरियाज मौजूद होते हैं। ये बैक्टीरिया महलक जरासीम बन जाते हैं। ये जरासीम हमारे खाने में मिल जाते हैं। ये खाना जब मैदे में जाता है तो गदूद और जरासीम को मार देते हैं और ये ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन जब हम जरासीम मिले खाने को मुंह से निकाल लेते हैं तो इन जरासीम को ऑक्सीजन मिल जाती है। ये ऑक्सीजन सेकंड्स के हज़ारों हिस्से में इन जरासीम की तादाद करोड़ों तक पहुंच जाती है। ये जरासीम मैदे के गदूदों से भी ज़्यादा ताकतवर होते हैं। इस तरह ये लुकमा हमारे मैदे में पहुंचकर जहर बन जाता है और ये जहर हमारे पूरे निज़ाम को तबाह कर देता है। आपको ज़िंदगी में कभी कोई ऐसा शख्स सेहतमंद नहीं मिलेगा जिसको मुंह से लुकमा निकाल कर खाने की आदत हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाथ की उंगलियों को चिकचाना ना करो। साइंस का कहना है कि हम से जो लोग उंगलियों को चिकचाते हैं यानी इसके कड़ाके निकालते हैं, इनके जोड़ खुलना शुरू हो जाते हैं और फिर लोग जोड़ों के दर्द की शिकायत भी करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जूता पहनते से कबल इसे झाड़ दिया करो। हमारी ज़िंदगी के आम वाक़यात में कीड़े मकोड़े, बिच्छू, छिपकलियाँ और छोटे सांप हमारे जूतों में पनाह ले लेते हैं। हमारे प्यारे बच्चे भी जूतों में कील, कांटे या ब्लड वगैरह फेंक देते हैं। तो जब हम जूता पहनते हैं तो हमारे पाँव ज़ख्मी हो जाते हैं या फिर कीड़े मकोड़े हमें काट लेते हैं। लिहाजा जूता पहनने से कबल इसे झाड़ लेना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज के दौरान आसमान की तरफ ना देखो। ये फरमान भी दुरुस्त है। आसमान में एक वुस्त है, ये वुस्त हमेशा हमारी तवज्जो खींच लेती है। हम जब भी आसमान की तरफ देखते हैं तो हमारी तवज्जो बढ़ जाती है। तवज्जो वापस लाने में ठीक ठाक वक्त लगता है। जब नमाज के लिए यकसुई दरकार होती है, हम जब नमाज के दौरान आसमान की तरफ देखते हैं
تو ہم سجدے اور رکوع بھول جاتے ہیں۔ یہ فارمولہ تخلیقی کاموں کے لیے بھی اہم ہے۔ اگر کوئی لکھاری لکھتے ہوئے، مصور تصویر بناتے ہوئے اور موسیقار دھن بناتے ہوئے آسمان کی طرف دیکھیں تو ان کا تسلسل ٹوٹ جاتا ہے، یہ اپنا کام مکمل نہیں کر پاتے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ دنیا کا زیادہ تر تخلیقی کام بند کمروں میں مکمل ہوا۔ انبیاء، اولیاء اور بزرگان دین نے بھی بند جگہوں پر اللہ سے لو لگائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رفع حاجت میں مت تھوکو، یہ جگہ حکمتیں رکھتی ہے۔ بیت الخلاء میں تھوکنے سے بعد میں آنے والے ٹوائلٹس والوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے، اور دوسرا لاکھوں قسم کے جراثیم ہوتے ہیں۔ ہم جب تھوکنے کے لیے منہ کھولتے ہیں تو یہ جراثیم ہمارے منہ میں پہنچ جاتے ہیں اور پھر یہ ہمارے لعاب میں یعنی تھوک میں پرورش پاتے ہیں، یہ معدے اور پھیپھڑوں میں پہنچتے ہیں اور پھر یہ ہمیں بیمار کر دیتے ہیں۔ آپ کو یہ جان کر بہت حیرانی ہوگی کہ ہماری ناک جراثیم کو پھیپھڑوں تک نہیں جانے دیتی، صرف کیمیکل جسم داخل ہوتے ہیں۔ جراثیم زیادہ تر منہ سے بدن میں اترتے ہیں اور ان کا بدن میں داخل ہوتے ٹوائلٹس ہونے کا سب سے بڑا ذریعہ بیت الخلاء یعنی میں لمبی لمبی سانسیں لینے ہیں۔ چنانچہ آپ تھوکنے، گانا گانے اور آوازیں دینے اور موبائل فون پر بات کرنے سے پرہیز کریں، آپ کی صحت اچھی رہے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لکڑی کے کوئلے سے دانت صاف نہ کرو۔ ہم میں سے بے شمار لوگ کوئلے سے دانت صاف کرتے ہیں۔ کوئلے سے ہم دانت وقتی طور پر چمک جو جاتے ہیں، لیکن یہ بعد ازاں مسوڑھے بھی زخمی کر دیتا ہے، دانتوں کی جڑیں بھی ہلا دیتا ہے اور یہ منہ میں بدبو بھی پیدا کرتا ہے۔ لکڑی کا کوئلہ تو سیدھا سادہ کاربن ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمیشہ بیٹھ کر کپڑے تبدیل کیا کرو۔ اس میں مصلحت یہ ہے کہ ہم میں سے اکثر لوگ شلوار یا پاجامہ پہنتے وقت اپنی ٹانگ پھنسا بیٹھتے ہیں اور گر پڑتے ہیں۔ ہم میں سے ہر شخص زندگی میں کبھی نہ کبھی اس صورتحال کا شکار ضرور ہوتا ہے، بالخصوص بڑی عمر کے افراد کو اس حوالے سے احتیاط برتنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے دانتوں سے سخت چیز مت توڑو کرو۔ ہم لوگ اکثر بادام، اخروٹ یا نیم پکا گوشت توڑنے کی کوشش میں اپنے دانت توڑ بیٹھتے ہیں۔ دانت زندگی کا اہم ترین حصہ ہے، شاید اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دانتوں کو سخت چیزوں سے بچانے کا حکم دیا۔ ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی سادگی سے گزاری، رہن سہن میں سادگی، اوڑھنے بچھونے میں سادگی، لوگوں کے ساتھ میل جول اور رکھ رکھاؤ میں سادگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پر کئی کئی دن کا فاقہ ہو جاتا۔ ایک موقع پر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ نبوت میں روٹی کا ٹکڑا لے کر حاضر ہوئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، یہ کیا ہے؟ کہا، یہ روٹی ہے جیسے میں نے پکائی ہے۔ دل نے گوارا نہ کیا کہ آپ کو چھوڑ کر کھا لوں، اس لیے یہ لے کر حاضر خدمت ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ 3 دن کے بعد پہلا کھانا ہے جو تمہارے باپ کے پیٹ میں گیا ہے۔ کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان پر 2 قسم کے کھانے جمع نہ ہوئے۔ اگر روٹی تناول فرماتے تو اس کے ساتھ کوئی اضافی چیز نہ ہوتی۔ کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایسا فاقہ ہوتا کہ بھوک کی شدت سے پیٹ سے چپک جاتا۔ وضو خنک کے موقع پر حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قضاء کے دوران حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر بھوک کی شکایت کی اور اپنا پیٹ کھول کر دکھایا، اس پر ایک پتھر بندھا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے شگم مبارک سے کپڑا اٹھایا۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے 2 پتھر بندھے ہوئے ہیں، جبکہ اگر آپ چاہتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا کچھ سامان عیش و عشرت کا انتظام نہ ہوتا۔ اپنی زندگی کے آخری در میں خصوصاً خبیر اور حنین کی فتح کے بعد سامان عیش و عشرت کا انتظام نہ ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس لیے تکلف طرز زندگی کے ذریعے یہ بتلا دیا کہ تمام سامان راحت کے ہوتے ہوئے بھی اس طرح کی معمولی زندگی گزاری جا سکتی ہے۔